नाजरीन अस्सलाम वालेकुम आदाब तमाम नाजरीन बे अक लटन मेनिस फेसबुक पेजस पे लाइव प्रोग्राम अत मज तुंद खैर मकदम इत तो पता छो वक्तन फवक्तन कोशिश करान कि तह निश करो तिम मसाइल उजागर यमन पे आम तौर पर कथ कर कहें इन्फॉर्मेशन दिवान हमेशा तह तो वनकस ये लूख जमा गमत वनकस खंदहस मज खंदा चाडोरा डिस्ट्रिक्ट बडगाम ये लूख अम मूजूब गमत जमा यह तुम पत्किन बोड़ देवार हूँ बोजन यह श्रीनगर रिंग रोड यह फ्लाई ओवर ये योर खंदा तो योर मे खोवर किन ये हाईवे अपार सुटसू कलान वन तथ गामस तम द्रा सुटस कह तो बहुत मरहबा करान खंद कन तो द्राय गैरत जिंद वन तो ये लूख गमत अम मूजूब जमा पुरअमन ये प्रोटेस्ट करने आमुत अमि खतर कि श्रीनगर रिंग रोड बनान अत दक्षिण खोबर सरकार प्रोग्राम बनोमुत कि करो ये सेटेलाइट कॉलोनीज खड़ा। सेटेलाइट कॉलोनीज के हवाले से अवाम यहाँ पे जमा हुई है और प्रोटेस्ट कर रहे हैं, पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि उनको ये सेटेलाइट कॉलोनीज जो है नामंजूर है। उनको सेटेलाइट कॉलोनी नामंजूर, सेटेलाइट कॉलोनी नामंजूर, सेटेलाइट कॉलोनी नामंजूर, सेटेलाइट कॉलोनी नामंजूर। इसके तो वुचान वन सेटेलाइट कॉलोनी नामंजूर तथ लीगल बैकग्राउंड, एनवायरमेंटल बैकग्राउंड। ऐसा नहीं है कि ये नामंजूर इसलिए कहते हैं कि इनको हाउसिंग का कोई प्रोजेक्ट जरूरत नहीं है, इनको मकान नहीं चाहिए, बाकी चीजें नहीं चाहिए। चाहिए माशाल्लाह, हर किसी को चाहिए, मगर ये कॉलोनीज और ये टाउनशिप ऐसी जगह पे बन सकती हैं जहां पे बहुत ज्यादा जमीन हो। ये जो खंदा का इलाका है, यहां पे लोगों ने पहले ही बहुत ज्यादा कुर्बानी दी है। थोड़ा नजदीक तहमत है, बहुत ज्यादा कुर्बानी दी है, क्योंकि यहां पे लोगों ने बहुत ज्यादा एग्रीकल्चर लैंड दी है। अगर आप थोड़ा सा टर्न करेंगे, यहां से दिखाऊंगा मैं, ये पूरी एग्रीकल्चर लैंड खंदा की है। सारी खंदी जमीन, मकान, ग्रीन हाउस, जमींदार बेचार किसान है ये लोग, और किसानी करते। तो ये जमींदारी करते हैं, किसानी करते हैं और अपना गुजारा करते थे। और इन्होंने यहाँ पे 5000 कनाल जमीन दे दी लोगों ने श्रीनगर रिंग रोड के लिए, बडगाम के लोगों ने। चाहे खंदा का इलाका है, चाहे सुटसू का इलाका है, चाहे डोनीवारी का इलाका है, चाहे वाथोरा का इलाका है, चाहे बचरू का इलाका है, चाहे बागी बचरू है, गंजी बाग है, गोडसतु है, लालकुंड है, लालगाम है, वुलनो है, इचगाम है, पातवाव है। आप आगे जाइए जहां पे सोईपुख जाते हैं, धारमुन्ना है, गगरबाग है, नारबल है, फिर नारबल से आगे रंबीलगढ़ है, प्रतापगढ़ है, सराय डांगरपोरा है, गांधरबल तक ये जाएगा जमीन। और बडगाम में खाली 5000 कनाल जमीन दी है इस रिंग रोड के लिए। हमारी छातियों पे आरी चलाई गई, जमीन जबरदस्ती ले गई। और 370 के बाद जो कानून यहां पे फेयर कंपनसेशन एक्ट आया था, जिसमें लोगों को फायदा मिल सकता था, उस कानून का इतलाक नहीं किया गया। और हरि सिंह का 1934 वाला कानून लागू करके ये जमीन जबरी ली गई हमारे से, इन लोगों से। चलिए, हमने वो भी बर्दाश्त किया, हम अदालतों में गए, हम सुप्रीम कोर्ट में गए, हम इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में कर रहे हैं, फाइट कर रहे हैं उस केस के लिए। मगर अभी हमारे वो जख्म ठीक भी नहीं हुए थे। तम जख्म इथे कन खून इथे कन योर थुनुक ब्याह ऐलान कर बनाने सेटेलाइट कॉलोनी। कॉलोनी 2 कॉलोनी टाउनशिप बनावन क्या। मैं कोई अपनी बात नहीं बोलता हूं, जब भी मैं बात बोलता हूं बिल्कुल लॉजिक से बात बोलता हूं। कोई जज्बाती नहीं हूं, मैं कोई जज्बाती तकरीर नहीं करता हूं, कोई उकसाता नहीं हूं लोगों को, ना ये लोग उकसाते हैं। इन लोगों ने मुझे लाया यहाँ पे खींच के। नहीं, आप जो आए बात कीजिए, आप ही बात करते हैं।
मैं लॉजिकल बात करता हूं, अगर आप 30 टाउनशिप बनाएंगे, 30 टाउनशिप अगर तो बनाइव, अख टाउनशिप बनाव 200 हेक्टेयर, 200 हेक्टेयर गई 4,000 कनाल जमीन, 4,000 कनाल जमीन, और 30 टाउनशिप का मतलब है 1,20,000 कनाल की जमीन। मैं वो तो खुदा रहा 1,20,000 कनाल जमीन अगर कशीर नियन, लुक रोजन कत, लुक एग्रीकल्चर करन कत, सब्जी ने बनने दान ऑलरेडी मकलोमुत, सूट कुल अतने रोजी नहीं क्या। तो सिलसिलस में लूक गम जमा, करो इन सत जनाब तुम वन तुम क्या नाव। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं डॉक्टर राजा मुजफ्फर भट्ट साहब से इनके हम शुक्रगुजार है जो हमेशा मजलूम कौम की आवाज बन के यहाँ आ जाते हैं। एग्रीकल्चर लैंड गोडनथी वारिया कम जमीन सन कशीर अगर वुचोन ये तकरीबन तकरीबन नेसफ खोत ज्यादा पहाड़न तल जमीन पत बचा खचा जमीन थोड़ा बहुत अत पे गुजार करान गवर्नमेंट अत मज वन हसा बनावो ये सैटेलाइट कॉलोनी अस नसा यह कुन हालस मज मंजूर कहें युस ऑलरेडी लैंड पास ऑलरेडी युस जमीन गवर्नमेंटन न्यू युस वर्थ 2 करोड़ रुपये तकरीबन कनाल मगर सु जबरदस्ती 15 लाख 30 लाख हिसाब वन तमिक केस अदालतन मज मौजूद वन मतलब पोसो जमींदारन पूर मतलब दिवान कहें तो मुख्तलिफ तरीको सतावान मतलब कहन तह राइट्स जमीनस पे बासान तमें तरीक ये विज गवर्नमेंट मोदी गवर्नमेंटस वनान मोदी गवर्नमेंटस अपील करान कि यह जबरदस्ती मह करिन नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। बे मौजूद गवर्नमेंटस ते अपील करान यह सन आवाज वातन यम सेंट्रल गवर्नमेंटस ताम यम जबरदस्ती वार वार वक्त वक्त करान नसा यह कुन हालस मज मंजूर यह मतलब यह जबरदस्ती कहें। शुक्रिया दिलबर सब वन जबरदस्ती मंजूर क्या जमीन जबरदस्ती निमाई करना। जो हमारी जमीन है, जमीन के जो कवानीन है, लैंड एक्विजिशन के जो लॉज है, वो इतने बेहतरीन लॉज है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, अगर उनका जमीनी सतह पर इतलाक किया जाए, उनके इम्प्लीमेंटेशन हो, ये जबरन जबरदस्ती होगी ही नहीं। क्योंकि जो लैंड एक्विजिशन रिहैबिलिटेशन रीसेटलमेंट एक्ट है 2013 वाला, जिसको जम्मू कश्मीर में 370 के बाद यहां लागू किया गया, उसमें साफ साफ लिखा है कि यहां पे एक सोशल इंपैक्ट असेसमेंट करना है। जैसे अभी हाल ही में रोड़ा साहब ने पार्लियामेंट के अंदर बोला कि कोई सोशल इंपैक्ट असेसमेंट नहीं हो रहा, चाहे रेलवे के प्रोजेक्ट है, चाहे हाईवे के प्रोजेक्ट है, टाउनशिप्स के प्रोजेक्ट है, कहीं पे कोई सोशल इंपैक्ट असेसमेंट नहीं हो रहा है, कहीं पे लोगों से पूछा नहीं जाता है। जबकि कानून में ही लिखा है कि ग्राम सभा को कंडक्ट करना है गांवों में और लोगों से पूछना है क्या आप जमीन देंगे, बिकॉज ये फेयर कंपनसेशन एक्ट है, ये लोगों की बहबूदी के लिए कानून है। अगर ये टाउनशिप्स लोगों की बहबूदी के लिए है, अगर ये सड़कें लोगों की बहबूदी है के लिए है, क्या लोगों से नहीं पूछना है? क्या हमारे चुने हुए रिप्रेजेंटेटिव से पूछना नहीं है? अगर हमने अभी एमएलए बनाए, क्या आपने एमएलए से पूछा? क्या आपने डीडीसी मेंबरान से पूछा? क्या आपने 5 सरपंचों से पूछा? क्या आपने कोई ग्राम सभा की उसमें? तो मेरे साथ और भी यहाँ पे साथी हैं, अरशद साहब। हमारे अरशद साहब तो वन क्या वन अच्छी वन गोथी रिंग रोड बनो, ये रिंग रोड ते कपर बनो, व्हाट वाज द पॉलिसी टू इम्प्लीमेंट इट? सोशल असेसमेंट करखा या न करखा, बिकॉज यह गो तम सात प्रोजेक्ट यम सात जन ये ऑलरेडी एग्रीकल्चर लैंड फुकदान एंड इट वाज कम बाय द गवर्नमेंट पॉलिसी। तिम वन करो कहें स्ट्रक्चर मह खड़ो कह दिमो खाड़ने एग्रीकल्चर लैंड वॉलेशन डबल इनकम करो एग्रीकल्चर सात मोदी सरकार आई जमींदार करो डबल इनकम कित ग जमीन सन सारी खुद फर्टाइल बेल्ट मज ये जन सब्जी दान बेस्ट यह बेल्ट ठीक कूत खूबसूरत बेल्ट ये मस्टर्ड डबल क्रॉप लैंड कोर क्या पॉलिसी मतलब देयर कैन बी अनदर वेज तिम इलाक यपर एग्रीकल्चर खचान यपर प्रोड्यूस ग तपर हेकन यह प्रोजेक्ट पकन मगर कपर पकनोक सानी जिगर की क्या छाती के ऊपर से चलाया बनो यह प्रोजेक्ट यपर वो तुम होमुत मुस्तर सबन यह सोरी फर्टाइल एग्रीकल्चर लैंड कर अमिच एक्विजिशन
امچ ایکوزیشن کرک تو کتنے کرک اولڈ ایجڈ لا خبر کم دہن یم سات ہندوستان حکومت آئی کانگریس حکومت 2013 مز تمس تہ باسیو اس کت ایکوزیشن کران کت ایکٹس ست تمو قانون لگاو کور تمہ سات رائٹ ٹو فیئر کمپنسیشن اینڈ ایکوزیشن ایکٹ 2013 یم سات 2017-19 مز ایکوزیشن گئی اقواس مز یا اقواس مز اچھا ریئلٹی کا اقواس مز کیا اس دیت کھا تف قانون تحت کمپنسیشن نو مگر قانون کیا کورک جبری قانونی پیش تاو کرک استعمال کم ست زمیندارن ست یمن ادر سورس آف انکم کہین لگ کوٹن مز نوٹیفکیشن رولز نامنظور زبردستی نہیں چلے گی زبردستی نہیں چلے گی زبردستی نہیں چلے گی زبردستی نہیں چلے گی تک اللہ تعالیٰ گواہ ون تہ مے کمپنسیشن رٹم کہین وجہ یہ کہ مے شراک چلان بہ کس زمین چھس دیوان یمن تو گورنمنٹ کت قانون تحت کمپنسیشن دیوان یہ ٹوٹل کرک زبردستی تو نیوک نو ون بچو کہ ایگریکلچر لینڈ اخ کنال پھلان مے اخ یا 1.5 کنال ٹوٹل فی گرس پھلان یت من سہ پن کیا وریک بتہ کڑ نو پالسی ایل جی حکومتن نہ کرو تہ زبردستی نیو ان لینڈ وۄنۍ کیا کرن انو وۄنۍ سیٹلائٹ کالونی کیا کرن سیٹلائٹ کالونی اس بچو کھچو کی زمین بیچنوک ون امے کن بیچن بت پھل خاطر کورک سا کالونی کیا تم پرچھوا ڈی ڈی سی تم پرچھوا رپریز لوکن نہ اچھا تم سات پی ڈیو کامن صبن کور 5-7 میٹر میں کرو اور یور کہیں کیا اربن ڈیولپمنٹ بھائی یہ رورل لینڈ ہے زمین کم ہے زمین کم ہے ہم کون سے اربن ہے نہ کہیں نہ کورک یہ پتہ نہیں کس رول سے اس نے بتایا کہ نہ کہیں میں کرو کہاں چیز میں کرو وہیں کیا کرنا اس پتہ ظاہر ہے حفاظت کرنے ایگریکلچر لینڈ نو ان کے پاس دوسری پالیسی ہے یہ بنو سا بے کنسٹرکشن یہ کرو سا بے سیٹلائٹ کالونیز کھڑا اب بتائے اچھا ونکس ونان مبارک نئیس نو الیکٹڈ گورنمنٹ بنے این سی صاحب کہ ناصر اسلم صاحب اوتر کیا ونان ہی از انڈورسنگ دس پالیسی کیا تم کرا لوکن ست کت یہ ریپرزنٹیٹو کرا کت تھی وچو اس میں گدر گسان نو دپ نا شاید ہے کہ پالیسی اصل ٲسِتھ بھائی صاحب شاید کہاں سے بات آ رہی ہے تھی وچو یہ پالیسی باقی بن اس خاطر سہ ایگریکلچر لینڈس پہ بی ما زٕ ہتھ ہیکٹیر أکس کالونی خاطر تھی ؤنِو یہ سری نگر ایس ڈی این فلیٹ بنے ون ان ایکوزیشن تو ڈمانڈ کت نہ ڈمانڈ اگر ڈمانڈ تہ سہ بنو اربن ایریاز مز تتہ یوت زمین پڑا اس ٹوٹل بیرک اس ایگریکلچر تہ کہین تت کرن ڈیولپ تتہ بنن کالونی یہ ضروری کہ ہسا ہند کیا کرن ایگریکلچر زمین تہ ختم کرن پتہ بوش تہ بناون ہارٹیکلچر پروڈیوس تہ ختم کرن آخر لینا کہاں چاہتے ہیں ہم زمینداروں کو یہ زن یہ پالیسی ات اگینسٹ پروٹیسٹ کران یہ نامنظور تاز یہ عوام ناسس خلاف اٹ از ناٹ فار دا ڈیولپمنٹ اٹ از ہراسمنٹ ونکس نہیں چلے گا ون ایل جی حکومت بیم زن ون گورنمنٹ ونکس این سی عمر الوداع صاحبس یا یم زن ونکس گورنرس کہ ونان یا اس ایم ایل اے یہ تمن گزارش کران کہ پلیز ات پہ کر نظر ثانی کیا یہ لوکن قبول کہین اینڈ یمن پزِ بالکل یُس زن لُکھ یژھان تتھ مطابق پکن ٹھیک ہے اس منظور کہین تو یہ پالسی نی نظ واپس شکریہ السلام علیکم مے نام مصدق حسین بہت یژھان گورمنٹس اکھ زٕ سوال کرن یم زن ٹیکنیکلی یمو کر پتمہ لٹہ ایگریکلچر سیکٹرس مز HADP سکیم اخ لانچ یتھ مز زن تمام فارمر انک وقتاً فوقتاً ایگریکلچر سیکٹرس پہ ولو سا تہ سیمینار کریں تہ سمپوزیم کریں زمیندار ورک شاپ کریں گئی تم تمام ورک شاپن تہذ ریکارڈنگ تم ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرن پہ موجود ڈائریکٹر آفس موجود ونان تم ورک شاپ کریں کیا مقصد درو تہ گۄڈنیُک کتھ تتھ ورک شاپس مز اس کور HADP مز چونکہ اس پنہ ناو زمین کی ایز یوتھ چھس بہ ونان اس پنن مالین ہند ناو زمین تمن پہ کنزنٹ ہین لاگو یہ تہد زمین مالکانہ حقوق دیو اس پنن مالین پتہ دتک HADP سکیم مز کر اپلائی اس دتک نم گرین ہاؤس وچ ساسواد گرین ہاؤس تہ ات یم بگام تان لگت یت ایگریکلچر زمینس پہ لگ گورنمنٹن HADP سکیم تحت یم گرین ہاؤس
تو ونکین اخ ؤری تہ گوٚو نہٕ یتھ أنِکھ بیاکھ اکھ فلڈ اکھ یتھ زن ونان چھِ ٹاؤن شپ مےٚ چھُنہٕ تران فکری اگر گورمنٹس HIDP سکیٖم کڑٕنۍ ٲس تہِ ٹاؤن شپ کیا کتھ حدس تام چھُ وۄنۍ صحیح اگر یہ ٹاؤن شپٕے تھاوٕنۍ ٲس تہٕ HIDP کمہِ خٲطرٕ اوس یہ کنٹراڈکٹ کران پنسے قانونس أسۍ چھِ گورمنٹ انتظامیہس ونان گورنر صٲبس ونان یا وزیر اعظم صٲبس ونان مےٚ چھُنہٕ یہِ تران فکرِ تُہنٛز یہِ سکیٖم کتھ حدس تام چھِ یہِ چھِ 5 ؤرین پٮ۪ٹھ سکیٖم 2 ؤری گٔژھِتھ کوٚروٕ تۄہہِ پنُن قونوٗن یہِ زن یہِ رِووک کوٚروٕ HIDP سکیٖم چھِ کلوز کرٕنۍ بیٚیہِ ؤنۍتو مےٚ دوٚیِم سوال چھُ مےٚ اگر ٹاؤن شپ چھِ کۭژاہ فایلہٕ چھو تۄہہِ سیکٹریٹن منٛز یِم لُکھ تۄہہِ ڈِمانڈ چھِو کران اَسہِ چھُنہٕ کواٹرٕے اَسہِ ہٲیتو سۄ فایل اکھ أسۍ نِمو پننِس علاقس منٛز تقریٖبن چھُنہٕ اَسہِ مکان روٚس کانٛہہ اگر تۄہہِ مکان روٚس باسان چھُ أسۍ چھِ گورمنٹ انتظامیہ سوال کران پگاہ گژھِ نِوٕز پیپرس نیرُن کھندا منٛز چھِ 500 نفر ونان اَسہِ دیٖتو مکان بُگام پٮ۪ٹھ گژھِ ونُن 500 نفر اَسہِ دیٖتو مکان یہ علاقہٕ کانسٹچوینسی کم سے کم کرٕ بہٕ پننہِ کانسٹچوینسی ہٕنٛز کتھ ڈِمانڈ گژھِ آسٕنۍ ہے لُکھ گژھن پروٹیسٹ کرٕنۍ اَسہِ تھاوو مکانے گورمنٹ چھُنہٕ سون انتظامٕے کران سۄ چھنہٕ کُنہِ جایہِ کتھٕے مگر یہ الیگل یہ کنٹراڈکٹ یہ زبردستی یہ دوز دباو یہ کتھ حدس تام چھُ صحیح اَسہِ چھُ پیوان اکھ زمیٖندار اَسہِ چھُ پیوان پنٕنۍ پونٛسہٕ ایڈوکیٹ کرٕنۍ تم سپریم کورٹن تام پنٕنۍ کیس واتناوٕنۍ گورمنٹس اگر یوٗت آسہِ ہا سٲنۍ ہمدردی اَسہِ آسہِ ہا نہٕ تیٚلہِ کوٹ کٮ۪ن دروازن پٮ۪ٹھ پنُن پان تھاوُن کینٛہہ سیٹلائٹ کالونی سیٹلائٹ کالونی سیٹلائٹ کالونی جبری قبضہ جبری قبضہ جبری قبضہ سیٹلائٹ کالونی سیٹلائٹ کالونی سیٹلائٹ کالونی سیٹلائٹ کالونی کشمیر بچاؤ ایگریکلچر بچاؤ کشمیر بچاؤ ایگریکلچر بچاؤ کشمیر بچاؤ ایگریکلچر بچاؤ کشمیر بچاؤ ایگریکلچر بچاؤ چلو بیٚیہِ لاسٹس وۄنۍ اپیل کران یِم زن اسہِ نٔو حکوٗمت بنے یِمن سۭتۍ چھِ اسہِ کینٛہہ توقعات چوٗنکہِ اسہِ دیُت یِمن فل مینڈیٹ یُس زن یِمن طاقت دیُت اسہِ امہِ غرضہٕ خٲطرٕ یِم کرن صحیح سمتس منٛز لُکن ہٕنٛز ترجمٲنی أسۍ چھِ یژھان اتھ سمتس منٛز وُنہِ چھُ واریاہ ٹایم چلو کٲنٛسہِ آسہِ کانٛہہ بیان دیُتمُت مگر أسۍ چھِ گورمنٹ انتظامیہس بیٚیہِ تہِ أسی چھِ پبلک یِمو تِم بنٲے أسی چھِ پبلک یِم زن پگاہ پریشان آسن کیا تِم چھا یژھان پننس پبلکس پریشان کرُن نہ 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 أسۍ چھِنہٕ یژھان تقریٖبن کینٛہہ أسۍ چھِ گورمنٹس یہِ وارن کران ایز اے ووٹر تِم کرن تمام تِم بروٲیی کار لایَن تِم پنٕنۍ تِم ازو جواریہ تِم کرن حکوٗمتی مطالبہٕ یِم زن سٲنۍ چھِ تِم واتن تھدٮ۪ن ایوانن تام تاکہِ لُکھ کرن نہٕ سفر کینٛہہ باقٕے وسلام بہت بہت شکریہ جی بہت بہت شکریہ تھینک یو سو مچ السلام علیکم